बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर MJ खान और आप देख रहे हैं पाकिस्तान पॉलिटिक्स हलचल, वो वाहिद प्लेटफॉर्म जहां ख़बरों की ऊपरी सतह से नीचे उतरकर हक़ाइक़ की असल तय खोली जाती है। आज की वीडियो में हम एक धमाका खेज़ सच पर बात करेंगे जो अभी तक ज़्यादातर मीडिया या आवाम की नज़र से छुपा हुआ है। क्या वाकई अमेरिका अब इसराइल के ख़िलाफ़ हो चुका है? क्या ईरान अब अमेरिका की खामोश मंजूरी से इसराइल को मिटाने निकला है? और क्या पाकिस्तान और भारत की मुमकिना सुलह चाइना को रोकने की अमरीकी चाल है? सब कुछ आज के इस इंकशाफाती व्लॉग में। मेरे साथ जुड़े रहिएगा, बहुत ही मालूमाती और बहुत ही गहराई वाला व्लॉग है। अब हालात ऐसे रुख पर आ चुके हैं जहां अमेरिका और इजराइल का पुराना इत्तेहाद तेज़ी से कमज़ोर हो रहा है और अब ये बात खुलकर सामने आ चुकी है कि अमेरिका खुद इसराइल को एक जाल में फंसा चुका है। अमेरिका जानता है कि इसराइल ना सिर्फ मशरक़ वस्ता के लिए बल्कि ख़ुद उसके आलमी मुफादात के लिए भी एक ख़तरनाक ताकत बनता जा रहा है। यही वजह है कि ईरान को इसराइल की फेंटी लगाने के लिए खामोश हिमायत दी जा रही है। बल्कि हालिया इतलात के मुताबिक अमेरिका ने ईरान को मज़ीद 7 दिन दे दिए हैं ताकि वो इसराइल पर हमले जारी रख सके। ईरान ने भी मौका ज़ाया नहीं किया और हाइपरसोनिक मिज़ाइल का कामयाब इस्तेमाल करते हुए इजराइल को शदीद नुकसान पहुंचाया। दिलचस्प बात यह है कि इस बार अमेरिका ने इजरायली फ़ौजी मदद से हाथ खींच लिया है, क्योंकि इसका असल मकसद इजराइल को इतना कमज़ोर करना है कि वो दोबारा अमेरिका के ख़िलाफ़ आँख उठाने की हिम्मत न करे। अमेरिका चाहता है कि इजराइल की नाक रिगड़वा कर इसके साथ अमन मुआहदा करवाया जाए ताकि वो हमेशा अमेरिका के ताबे रहे। इसी गेम प्लान के तहत अमेरिका चाहेगा कि पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान भी सुलह हो जाए ताकि वो चाइना के ख़िलाफ़ पूरी तवज्जो दे सके। इस मकसद के लिए अमेरिका पाकिस्तान से तजारती ताल्लुकात को फ़रोग़ देना चाहता है ताकि पाकिस्तान चाइना से फ़ासला इख्तियार करे और अमेरिका का नया स्ट्रेटजिक इत्तेहादी बने। मगर सवाल ये है, क्या पाकिस्तान इस जाल को पहचान पाएगा या हम सिर्फ वक्ती तिजारत के बदले अपनी स्ट्रेटजिक खुदमुख्तारी को दाव पर लगा देंगे? असल जंग अब सिर्फ बंदूकों की नहीं, जहनों और सफारतकारी की है। अमेरिका, ईरान, इसराइल, भारत, पाकिस्तान और चाइना, ये सब एक आलमी तख्ता शतरंज के मोहरे बन चुके हैं और सिर्फ वही कौम जीतेगी जो दुश्मन की चाल को इसके चाल चलने से पहले समझ जाएगी। दोस्तों, आज आपने जाना कि अमेरिका का असल गेम इसराइल, ईरान, पाकिस्तान, भारत और चाइना के गिर्द किस तरह घूम रहा है। अगर आप चाहते हैं कि हम आप तक इसी तरह के बेबाक और तहकीकाती तज्ज़िये लाते रहें तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और पाकिस्तान पॉलिटिक्स हलचल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।
تو دوستو ساری صورتحال سے جو ہمارے ذہنوں میں ایک بات آ رہی ہے وہ یہی ہے کہ امریکہ یہ چاہ رہا ہے کہ وہ ہمیں اپنے ساتھ ملائے، جو تجارت ہم چائنا سے کر رہے ہیں وہ ہم امریکہ کے ساتھ کریں، اور انڈیا کو پاکستان والی سائیڈ سے جو ٹینشن آ رہی ہے اس سے انڈیا کو آزاد کرے، اور وہ انڈیا کو کوشش کر رہا ہے کہ وہ پوری توجہ چائنا پر دے، کیونکہ امریکہ کا جو کمپٹیشن ہے اس وقت وہ نہ پاکستان سے ہے، نہ بھارت سے ہے، نہ کسی اور ملک سے ہے، وہ صرف اس کا کمپیٹیٹر جو ہے وہ صرف اور صرف چائنا ہے۔ چائنا ہی ایک واحد ملک ہے جو امریکہ سے ٹکر لے سکتا ہے اور لے رہا ہے۔ تو امریکہ یہ چاہ رہا ہے کہ پاکستان اور انڈیا کے حالات کو نارمل کیا جائے، تاکہ انڈیا کو جو پاکستان نے انگیج کیا ہوا ہے، انڈیا کی ساری توجہ پاکستان پر ہے، اس سے ہٹا کر ان کی صلح کروائی جائے اور ان کے حالات ٹھیک کروائے جائیں، اور انڈیا سے یہ کہا جائے کہ آپ ساری توجہ چائنا کی طرف دو، کیونکہ اس کا اصل دشمن چائنا ہے، اور آنے والے وقت میں اس سے ٹکر لینے والا صرف اور صرف چائنا ہی ہے، اس کے علاوہ کوئی نہیں ہے۔ چائنا آنے والی سپر پاور چائنا ہے، بلکہ میں تو یہی کہوں گا کہ موجودہ سپر پاور بھی چائنا ہی ہے۔ تو میرے پیارے بھائیوں اور دوستوں اور بزرگوں اور بہنوں، کسی کو کوئی پتہ نہیں عالمی سطح پر کیا چال چلی ہوئی ہے، کیا کیا سیاست ہو رہی ہے۔ ہم صرف وقتی سیاست کو دیکھتے ہیں، ہم صرف بیانات کی حد تک دیکھتے ہیں اور بیانات سے اندازہ لگاتے ہیں کہ اب یہ ہو رہا ہے، اب وہ ہو رہا ہے۔ اصل میں جو کچھ سامنے ہو رہا ہوتا ہے وہ کچھ نہیں ہوتا۔ اصل میں اصل گیم اس سارے ماحول کے پیچھے ہوتی ہے، جس کا کسی کو پتہ نہیں ہوتا۔ چائنا کا ان حالات میں پاکستان کو گلے لگانا، پاکستان کو عزت دینا، پاکستان کی حوصلہ افزائی کرنا، اس کے پیچھے ایک بہت بڑا طوفان چھپا ہوا ہے۔ یہ چاہتا ہے کہ پاکستان خاموش رہے، انڈیا سے اچھے تعلقات پیدا کرے، اور ادھر دیکھیں اسرائیل کو اس نے خود پھنسایا ہے۔ پچھلے دنوں اسرائیل بھی اس کو آنکھیں دکھانے لگ پڑا تھا، لیکن اس نے طریقے سے اسرائیل کو پہلے ہلاشیری دی کہ جناب شابہ میں تیرے ساتھ ہوں، میں یہ کر دوں گا، میں وہ کر دوں گا، لیکن ابھی پھر اس نے ایک بیان دیا ہے کہ جناب میں ابھی ایک ہفتہ اور دیکھوں گا۔ تو اس کا کیا مقصد ہے کہ یہ اسرائیل کو بھی ٹھکوانا چاہتا ہے، اسرائیل کو بھی تباہ و برباد کروانا چاہتا ہے، اسرائیل کی ناک رگڑوانا چاہتا ہے، کیونکہ اس نے اپنا کمپیٹیٹر کوئی پیدا نہیں ہونے دے گا وہ۔ تو یہ ساری صورتحال ہے، یہ عالمی جو سیاست ہے، اصل صورتحال کچھ اور چل رہی ہوتی ہے، ہمارے سامنے کچھ اور چیزیں آ رہی ہوتی ہیں۔ آپ بھی عالمی سیاست پہ گہری نظر رکھیے گا، خوش رہیں، مسکراتے رہیں، یہی زندگی ہے۔ میرا پیارا پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔